अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कुछ MNAs को अपनी जमात से निकाल दिया है, नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। कुछ तफसीलात हैं वो आपसे शेयर करूंगा। अली अमीन साहब ने मौलाना साहब के हवाले से कुछ बातें कही हैं। उसके साथ साथ लाहौर में सहाफियों ने अली अमीन साहब से काफी सख्त सवालात किए हैं, लेकिन एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो क्या पॉइंट है वो भी आपसे शेयर करूंगा। उसके अलावा सुहेल वड़ाइच साहब ने मुल्क की जो मौशी तरक्की के दावे किए जा रहे हैं उनके हवाले से कॉलम लिखा है, उसकी क्या तफसीलात हैं वो भी आपको बताऊंगा। कुछ मजीद खबरें कोशिश होगी कि आज के इस व्लॉग के अंदर वो भी आपके साथ शेयर की जाएं। अच्छा, सबसे पहली चीज जो मैं आपसे शेयर करना चाह रहा हूं कि अली अमीन साहब गए लाहौर और वहां पे उन्होंने ऑब्वियसली मिर्जा अफरीदी साहब के घर वो सारी तकरीब हुई, वहां पे मीडिया भी आया, फिर मीडिया ने क्वेश्चंस भी किए और सुबह से मैं देख रहा था कि ट्विटर पे मुख्तलिफ सहाफी भी शेयर कर रहे थे, मुख्तलिफ दीगर दोस्त भी शेयर कर रहे थे कि ये देखें जनाब, इस सहाफी ने इतना सख्त सवाल कर दिया अली अमीन साहब से। एक सहाफी उनसे पूछ रहे हैं कि भाई आप गायब हो जाते हैं, आप वर्कर को छोड़ देते हैं, और बड़े सख्त सवाल किए जो सहाफियों का काम है, अच्छी बात है, क्यों ना करें सवाल। लेकिन मेरा जो पॉइंट है, मेरा जो मुद्दा है, क्या पंजाब की वज़ीर आला से कभी पेशावर में सहाफी ऐसे सवाल कर सकते हैं? क्या कभी हम ऐसा देखेंगे कि पंजाब की वज़ीर आला पेशावर जाएं और वहां पे सहाफियों को वो ऐसे टाइम दें कि सहाफी जो मर्जी सवाल कर लें? ये छोड़ दें जी, पेशावर ना जाएं, लाहौर के अंदर ही वो सहाफियों को खुला टाइम दे दें। इस तरह खुल के जो मर्जी सहाफी, कोई पता नहीं कौन है, पहले कोई वजीर ये आके ना बताए कि आज ख्याल रखना, नहीं तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा, और खुला टाइम दिया जाए सहाफियों को और सहाफी सख्त क्वेश्चन भी करें। क्या पंजाब की वज़ीर आला ऐसे क्वेश्चंस लेंगी सहाफियों से? ये बड़ा एक क्वेश्चन है ना। अली अमीन के हवाले से सहाफियों की बड़ी तारीफें हो रही हैं और बड़ी बातें हो रही हैं कि जी वो बड़े सख्त उन्होंने सवालात किए और बड़ा अच्छा किया, लेकिन क्या पंजाब की वज़ीर आला से ऐसे सवाल किए जा सकते हैं? क्या इतना एक्सेस मिलता है पंजाब की वज़ीर आला तक? मैंने आपको पहले भी बताया था कि KP हाउस में अफ्तारी हुई, मैं जब वहां पे गया हर तरह का सहाफी वहां पे आया हुआ था, जो PTI वालों को अच्छा कहते हैं, बुरा कहते हैं, जो कुछ भी नहीं कहते, सारे अली अमीन साहब से क्वेश्चंस भी कर रहे थे, सख्त सवालात भी हो रहे थे। तो ये क्रेडिट तो आपको अली अमीन साहब को देना पड़ेगा। अच्छा, दूसरी एक और चीज, अली अमीन साहब ने वहां पे जो सारी ये महफिल हुई, मीटिंग वगैरह हुई, उसमें मीडिया से खिताब करते हुए वहां पे लीडरान से जब पूछा गया कि आलिया हमजा मलिक साहिबा क्यों नहीं आई, तो मीडिया को बताया गया कि आलिया हमजा मलिक साहिबा जो है वो मसरूफ हैं, इस वजह से वो नहीं आ सकी, उनकी कोई और मसरूफियत थी। लेकिन आलिया हमजा मलिक साहिबा ने एक ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने लिखा है, वैसे तो मेरे तक पहुंचने वाली कुछ इतलात के मुताबिक पिछले 2 दिन से मैं बहुत मसरूफ थी, ऐसी मसरूफियात जिनका शायद मुझे भी इल्म नहीं था। क्या कोई रोशनी डालेगा? वजीर आजम खान की रिहाई के लिए किसी लाएअमल का कल या आज कोई ऐलान हुआ? तहरीक कहां से और कैसे चलेगी? 5 अगस्त के मुकाबले में 90 दिन का प्लान कहां से आया है? अगर आप में से किसी की नजर से गुजरा हो तो मेरी भी रहनुमाई कर दें। फोकस और निशाना सिर्फ वजीर आजम खान की रिहाई, नारा सिर्फ एक ही है, डट जाओ या हट जाओ, डट जाओ हुसैन की इनकार की तरह। मतलब अब वो ये कह रही हैं कि जनाब ये जो कह रहे हैं कि मैं मसरूफ थी, मुझे तो बुलाया ही नहीं गया। तो ये तो अब खुल के वो बातें जो पहले इनकी कोर कमेटी में या पॉलिटिकल कमेटी के अंदर इख्तलाफात हो रहे थे, जहां पे रऊफ हसन साहब ने यह भी कहा था कि आलिया हमजा मलिक को आप लोग अंडरमाइन कर रहे हैं, और फिर इस तरह का तासुर दिया गया कि जी ऐसी कोई बात नहीं है। इसलिए कि मेन मुद्दा यह है कि पंजाब में जब ये लोग आ रहे थे तो पंजाब की पार्टी को मना कर दिया गया कि इनका इस्तकबाल नहीं करना। इस्तकबाल होता तो एक बड़ा पॉलिटिकल इवेंट बन जाता। और फिर आज वहां पे बताया गया कि आलिया हमजा मलिक साहिबा गालिबन मसरूफ थी, लेकिन उनकी ट्वीट से तो सामने नजर आ रहा है कि उनके तहफुजात हैं और वो मसरूफ नहीं थी, उनको नहीं बुलाया गया। लाहौर में वैसे अली अमीन साहब ने मौलाना साहब के हवाले से कुछ बातें की हैं। मौलाना साहब के हवाले से अली अमीन साहब जिन अल्फाज का चुनाव करते हैं उस पर मुझे शदीद तहफुजात हैं, मैं उस पर तनकीद भी करता हूं, उनका जो रवैया होता है उस पर भी तनकीद करता हूं, लेकिन उनका जो पॉइंट है उस पे मैं पहले दिन से एग्री करता हूं कि ये PTI वाले या तो रोटी को चोची कहते हैं, जो ये समझते हैं कि इस निजाम के खिलाफ मौलाना उनके साथ मिल के चलेंगे और इस निजाम के खिलाफ कोई जदोजहद करेंगे। मौलाना कभी भी नहीं करेंगे, और ये मैं पहले दिन से कह रहा हूं। कहा जा रहा था जी ये लीडर भी जा रहा है, वो लीडर भी जा रहा है और ये अलायंस बनना चाहिए। मैंने उसी वक्त अर्ज की थी कि ऐसा कभी भी नहीं होगा। एनीवे, अली अमीन साहब ने कहा है कि मैंने पहले भी कहा था कि मौलाना मुनाफिक आदमी है, ये अंदर से मिला हुआ है, मेरी हुकूमत गिरानी है तो गिरा के दिखाएं। मेरी पार्टी ने मुझे रोका था मौलाना के बारे में बात ना करूं, लेकिन ये खुद फॉर्म 47 की पैदावार हैं। इसके अलावा अली अमीन साहब ने मौलाना साहब के हवाले से यह भी कहा कि मैं 300 पोलिंग स्टेशन पर कैमरे लगाऊंगा DA खान में। मौलाना फजल रहमान जो है, अगर वो मुफ्ती महमूद की औलाद हो
تو میرا چیلنج قبول کرو, تمہاری ضمانت ضبط نہ ہوئی تو میں سیاست چھوڑ دوں گا. انہوں نے کہا جی میں اپنے بھائی کو کہوں گا فیصل امین کو کہ فیصل امین صاحب آپ استعفیٰ دیں, قومی اسمبلی کی سیٹ خالی کریں, آئے مولانا دوبارہ الیکشن لڑے, وہاں پہ ہم ہر پولنگ اسٹیشن پہ کیمرہ لگائیں گے اور میں دیکھتا ہوں یہ کیسے جیتتے ہیں, اگر یہ جیتتے ہیں تو میں سیاست چھوڑ دوں گا. یہ علی امین صاحب نے وہاں پہ کہا. اس کے ساتھ ساتھ علی امین صاحب نے یہ بھی کہا ورنہ تو چھوڑے گا. اب یہ تھوڑے سے مناسب الفاظ نہیں ہے, مولانا سینئر آدمی ہیں, وہ دیگر مطلب کوئی اور الفاظ بھی استعمال کر سکتے تھے. اینی وے انہوں نے کہا کہ ورنہ تو چھوڑے گا اور صرف نماز پڑھائے گا, کہ آپ سیاست چھوڑ دیں گے اور آپ پھر نماز روزہ کریں اور نماز پڑھائیں. آگے انہوں نے بڑے ایک اور جو بات کی, باقی پتہ نہیں تمہارے پیچھے نماز ہوتی ہے یا نہیں, یہ بھی علی امین گنڈا پور صاحب نے کہہ دیا. لیکن اب یہ کوشچن جو انہوں نے کیا ہے کہ اپنی پارٹی کے اندر یہ چیز کبھی انہوں نے ڈسکس کی ہے. اس تصویر میں آپ ماشاءاللہ دیکھ سکتے ہیں, آپ اسد کیسر صاحب ہیں, عمر ایوب صاحب ہیں, اور اگر اف آئی ایم ناٹ مسٹیکن یہ جو دوسری تصویر ہے اس میں علی محمد خان صاحب ہیں, ان کے ساتھ اسد کیسر صاحب کھڑے ہیں, آگے جنید اکبر صاحب بھی کھڑے ہیں. یہ سارے مولانا کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں اور علی امین صاحب کوشچن کر رہے ہیں کہ پتہ نہیں آپ کے پیچھے نماز ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. لیکن پی ٹی آئی تو مولانا کے پیچھے نمازیں پڑھتی رہی ہے. یہ تو کہہ رہے تھے کہ مولانا آئیں گے اور ہماری تحریک کا حصہ بنیں گے. میں اس وقت بھی کہتا تھا کہ ایسا کبھی بھی نہیں ہوگا, مولانا کبھی بھی نہیں آئیں گے. اور ویسے کریڈٹ دینا چاہیے علی امین کو اس حد تک, جناب جو ان کی تنقید کا لہجہ ہے اس پہ ہم بھی تنقید کرتے ہیں, لیکن اس حد تک علی امین کو کریڈٹ دینا چاہیے کہ ان کو پتا تھا کہ مولانا کبھی نہیں آئیں گے. اچھا, پاکستان تحریک انصاف نے جناب جو 26ویں آئینی ترمیم میں جو ووٹ ڈالے گئے تھے اور جو ان کے کچھ لوگ بک گئے تھے, جو ان کے بقول لوٹے ہو گئے تھے, ان کو جماعت سے نکال دیا گیا ہے. یہ آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں, نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے. اس میں ڈیفیکشن اور جو ایکسپلجن ہے جماعت سے, اس کے حوالے سے تمام تر تفصیلات لکھی گئی ہیں. اس میں جن حضرات کو نکالا گیا ہے اس میں اورنگزیب خان کچی صاحب ہیں, اس کے علاوہ مبارک زیب صاحب ہیں, اس کے علاوہ اگر آپ دیگر دیکھیں چودھری الیاس صاحب ہیں اور ظہور حسین قریشی صاحب ہیں. یہ سارے وہ معزز ایم این اے حضرات ہیں جن لوگوں کو نکالا گیا ہے جماعت سے. اچھا, پہلے ڈیڈ لائن تھی 5 اگست کا, کہا گیا اب 90 روز کی بات کی جا رہی ہے. ویسے 90 روز جو ہے پاکستان کی سیاسی تاریخ میں بڑی اہمیت رکھتے ہیں. ضیاء الحق صاحب نے بھی کہا تھا کہ 90 روز میں الیکشنز کرواؤں گا. پاکستان کے آئین میں بھی لکھا ہوا ہے کہ 90 روز میں الیکشنز ہوں گے. جب اسمبلیاں توڑی تھی خان صاحب کی حکومت نے, اس کے بعد 90 روز میں الیکشنز ہونے تھے لیکن وہ نہیں ہوئے. لیکن اب علی امین صاحب نے اپنے آپ کو 90 روز کی ڈیڈ لائن دی ہے, تو یہ بڑی انٹرسٹنگ ایک پیش رفت ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ کیسے حالات بنتے ہیں 90 روز کے اندر. اچھا, ندیم افضل چند صاحب نے ایک کوٹ ٹویٹ کی ہنا پرویز بٹ صاحبہ کی ٹویٹ کے اوپر. انہوں نے وہ اس بابے کی چاچا کی جن کی ایک نامناسب سی ویڈیو وائرل ہوئی تھی اور وہ جس حالت میں جا رہے تھے, پتہ نہیں کس پریشانی سے آ رہے تھے, موٹر سائیکل ان کا ڈوبا ہوا تھا, پتہ نہیں گھر میں کھانے کے لیے کیا تھا یا نہیں تھا, کن حالات کا سامنا ہے, کیا کچھ ہو رہا ہے, جو معاشی حالات ہیں وہ ہمارے سامنے ہی ہیں, اس کے اوپر بھی میں آتا ہوں. پر اینی وے انہوں نے ایک وہ ویڈیو میں کچھ نامناسب باتیں کی, وہ ویڈیو وائرل ہو گئی. اس کے بعد ان کی معافی کی ویڈیو آئی اور معافی کی ویڈیو آنے کے بعد بہت سارے لوگوں نے جب معافی کی ویڈیو دیکھی تو اس کے بعد پھر اصل ویڈیو دیکھی. پر اینی وے معافی کی ویڈیو شیئر کی ہوئی تھی ہنا پرویز بٹ صاحبہ نے. اس پہ ندیم افضل چند صاحب نے ٹویٹ کیا ہوا تھا کہ اگر میں آپ کی جگہ ہوتا تو اس بابے کے گھر جاتا, اس کے درد کی دوا دیتا, اس کا مسئلہ حل کرتا تاکہ ایک عام سائیکل سوار اس نظام سے تنگ نہ ہو, ہمیں گالیاں نہ دے. سیاست ایک پاکیزہ پیشہ ہے, اسے مہربانی فرما کر پاکیزہ ہی رکھیں. تو یہ بات تو انہوں نے ٹھیک کی کہ بھائی وہ بندہ کیوں اتنا تنگ آیا, کیا اس کو نہیں پتا تھا کہ میرے ساتھ کیا ہو سکتا ہے. جسٹ امیجن نا کہ اس کی ذہنی کیفیت کیا ہوگی, کتنا اس کے اوپر دباؤ ہوگا, اس حالت تک وہ بندہ کیوں پہنچا کہ وہ سڑک کے اوپر کھڑے ہو کے نظام کو گالیاں دے رہا ہے. تو ندیم افضل چند صاحب بھی اسی جانب اشارہ کر رہے ہیں کہ سیاسی جماعتیں تو دیکھتی ہیں. ویسے وہ ایک کانسٹیبل, وہ ایک شاہد جٹ بھی آیا تھا اور اس کے بارے میں بعد میں پتا چلا تھا کہ اس کا ذہنی توازن درست نہیں. اس کو ویسے پنجاب پولیس نے بڑے اچھے طریقے سے ہینڈل کیا, بعد میں سارا اس کا علاج وغیرہ بھی ہوا اور آج کل وہ ٹک ٹاک سٹار ہے. پر اینی وے یہ جو ہے ندیم افضل چند صاحب نے جو بات کی, سوچنے والی بات ہے, اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ آپ کیسے جو ہے مسائل کو حل کر سکتے ہیں اور سیاسی لوگ جو ہیں وہ مسئلوں کو کیسے دیکھتے ہیں, کس نظر سے دیکھتے ہیں اور کیسے حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. فواد چودھری صاحب نے کہا ہے کہ یہ جو اس وقت سامنے سیاسی چہرے ہیں, چاہے رانا ثناء اللہ صاحب ہو جائیں, خواجہ آصف صاحب ہو جائیں, یہ کچھ بھی کہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, کیونکہ اب ان کے پاس کچھ نہیں, ان کو کوئی سیریس نہیں لیتا. یہ فیصلہ ساز نہیں ہے, اصل فیصلہ ساز تو محسن نقوی ہے. جو وہ کہیں گے اس سے پتا چلے گا کہ کیا ہونے جا رہا ہے.
वजीर आजम शहबाज शरीफ की बातों, अगेन उन्होंने वजीर आजम साहब का भी जिक्र किया कि भी कोई अहमियत नहीं है और कोई हैसियत नहीं रही। ये फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं कि जनाब शहबाज शरीफ साहब की बातों की भी कोई अहमियत नहीं है और इस निजाम के अंदर ये सियासी चेहरे तो हैं लेकिन इनकी कोई अहमियत नहीं है। अच्छा, अब ये जो सारा सियासी निजाम है उसमें चंद साहब की जमात भी शामिल है, उसमें नून लीग वाले भी शामिल हैं। एक फर्क हमने देखा है, जब फवाद चौधरी साहब वगैरह हुकूमत में थे इनको भी खटपुतली कहा जाता था, इमरान खान साहब को भी खटपुतली कहा जाता था, लेकिन ये जो खटपुतलियां थे जो भी थे ये दिफा बड़ा करते थे। कोई भी बात हो तो ये जनाब कसम भी खा लेते थे, ये कौम का बाप भी करार दे देते थे, ये भी कह देते थे कि जनाब जान अल्लाह को देनी है और जो चीज इनको कही जाती थी ये उस पर बिलीव करते थे और बिल्कुल उसका दिफा करते थे कि भाई हम इस्टेब्लिशमेंट के साथ हैं, जो कुछ हो रहा है वो हम कर रहे हैं, इस्टेब्लिशमेंट नहीं कर रही। मौजूदा निजाम में फर्क ये है कि ये हुकूमत में तो हैं और बहुत सारे काम ये खुद भी करते हैं लेकिन तासुर ये देने की कोशिश करते हैं कि हमारा तो इससे कोई ताल्लुक ही नहीं। मुख्तलिफ मामलात पे इनके जो हुकूमती शख्सियात हैं वो मुख्तलिफ महफिलों के अंदर जब उनसे बात हो, कहा जाए कि जनाब ये कैसा हो रहा है वो ऐसा, भाई आपको तो पता ही है कौन कर रहा है। ये कोई भी बाखबर सहाफी या कोई भी बंदा जो इनके साथ उठता बैठता है उसने ये बात एक दफा नहीं कई दफा सुनी होगी। ये कहते हैं जनाब इस चीज पे तो हमारा ताल्लुक ही नहीं। कभी भी पीटीआई वालों ने, उनका ताल्लुक हो या ना हो, वो कभी भी ये नहीं कहते थे कि ये इस्टेब्लिशमेंट करवा रही है, वो फुली उसको ऑन करते थे। ये किसी चीज को ऑन नहीं करते। इसी तरीके से इनके हमायती दानिश्वर सहाफी वो भी इसी किस्म की बात करते हैं और मुख्तलिफ खबरें भी आप सुनते रहते हैं। वैसे मैं उस दिन देख रहा था टीवी पे और ये सामने आप देख सकते हैं, नजम सेठी साहब ने एक टीवी प्रोग्राम में बात करते हुए कहा कि अब इंडोनेशिया का दौरा भी होगा, इस्टेब्लिशमेंट की लीडरशिप क्या पता वहां पे भी जाए। और नजम सेठी साहब ने कहा पाकिस्तान के लिए भी वही मसला है जो इंडोनेशिया में है, वहां इसराइल को तस्लीम करने के मामले पर अवामी रायामा सख्त मुखालफत में है। सऊदी अरब को ज्वाइन करना बहुत मुश्किल है, हालांकि सऊदी अरब को इसकी जरूरत है। अंदरूने खाना ये डिस्कशन भी हो रही होंगी कि क्या करना है। अब ये तासुर ये दे रहे हैं कि जैसे जो इसराइल को पाकिस्तान की सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट ने तस्लीम करना है। अब देखिए, अब ये अवामी रायामा बनाने वाली बात नहीं जी। शहबाज शरीफ मियाँ सब तो बड़े अच्छे लोग हैं, जरदारी साहब, बिलावल साहब, इनका तो इस चीज से कोई ताल्लुक नहीं। भाई हुकूमत में कौन है? अगर इसराइल को कोई तस्लीम करता है तो वो तो हुकूमत तस्लीम करेगी ना। सामने तो चेहरे ये होंगे, अभी तक जो कुछ भी हुआ उसमें ये लोग हैं, सारे बेनिफिट्स तो ये उठा रहे, लेकिन तासुर ये कायम किया जाता है जहां पे भी कोई नजला गिरना है वो उस साइड पे गिरा दिया जाए, दिफा नहीं करना और छुप के बातें भी करनी है कि ये वो तो जी इससे तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं, हम तो बड़े सियासी लोग हैं, ना तो हम इनको बंद करते हैं, ना हम ये करते हैं, ना हमारा उससे ताल्लुक है, वो इस तरह कर दिया। और फिर इनके जो हमायती सहाफी हैं वो भी ये मसलसल तासुर देते रहते हैं कि जनाब सारा रगड़ा भी वहीं से आ रहा है, वो सब कुछ ये हो रहा है और हर चीज वो उनकी तरफ से की जा रही। भाई हुकूमत किसकी है? आप छोड़ दें हुकूमत। अगर आप लोग इतने नजरियाती हैं और इतने ऐसे हैं तो छोड़ दें हुकूमत। नहीं छोड़ सकते तो फिर ऑन करें जो कुछ आप कर रहे हैं, आप ही की हुकूमत में तो ये हो रहा है। अच्छा, सोहेल वड़ाइल साहब ने जनाब आज जो कॉलम लिखा है उसके अंदर उन्होंने लिखा है कि कहा गया कि बैरूनी सरमायाकारों का सैलाब आ रहा है। बजट कहानी बिल्कुल उलट है। बैरूनी सरमायाकारी तो एक तरफ खुद अपने मुल्क के सरमायाकारों ने भी हाथ उठा लिए हैं। शरह पैदावार मायूस कुन है। काबल तरीन वजीर खजाना और तजर्बाकार नायब वजीर आजम की मौजूदगी में ऐसा क्यों हो रहा है? सोहेल वड़ाइल साहब ने यह भी लिखा कि फैसला भाई हमारे दरमियान होते तो क्या ज़राअत का ये हाल होता? कपास की पैदावार कम हो गई। ग्रीन इनिशिएटिव और ज़राअत के लिए मराद के ऐलान के बावजूद ज़राअत के किसी शोबे में इजाफा नहीं, सिर्फ कमी रिकॉर्ड की गई है। किसान की गंदम खरीदने वाला कोई नहीं है, हालांकि साईं की ख्वाहिश थी कि ज़राअत फले फूले। आगे उन्होंने ये भी लिखा कि बम्पर क्रॉप्स हो मगर मामला उलट हो गया। वजह सिर्फ और सिर्फ फैसला भाई की गुमशुदगी है। यानी आई डोंट नो फैसला भाई से उनकी क्या मुराद है, जेन्युइनली मुझे समझ नहीं आई। मेरे से शायद ऊपर लेवल की बात है, लेकिन शायद वो ये कह रहे हैं कि फैसला साजी का फुकदान है। कहा गया कि बैरूनी सरमायाकारी आएगी, जो पहले भी मैंने आपको पढ़ के सुनाया, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। जाहिर है इसकी एक ही माकूल वजह नजर आती है और वो सिर्फ फैसला भाई की अदम मौजूदगी। वजीर आजम हाउस इस वक्त तारीख के सबसे काबिल ज़हीन और तजर्बाकार अफसरों के जेर निगरानी चल रहा है। तजर्बे ने उनको कुंदन बना दिया है। पर्सनल स्टाफ अफसरों ने रिश्वत, सिफारिश, सियासत के रास्तों को मुकम्मल तौर पे बंद कर रखा है और उसमें या फिर कमी है तो बस एक चीज की, यानी अगर किसी चीज की कमी है कि वो सिर्फ और सिर्फ फैसला भाई की है, जिसकी वजह से मामला ठीक नहीं हो रहे, वरना
نہ نیت کا جسے آپ کہتے ہیں کھوٹ ہے، نہ ہی لوٹ کھسوٹ ہے، نہ ہی استعداد کی کمی ہے، بس فیصلہ بھائی کہیں نظر نہیں آ رہا. وہ غالباً یہ کہہ رہے کہ بر وقت فیصلے نہیں کیے جا رہے. اچھا، ہر چیز وہ یہ بتا رہے ہیں، لیکن وہ کیا مینڈیٹ کی کمی تھوڑی سی نظر آتی ہے؟ کیا عوامی حمایت کی کمی تھوڑی سی نظر آتی ہے؟ بہت سارے لوگ جب سے یہ آئے ہیں اور اس میں کہا جا رہا تھا کہ یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، اور سارے معاملے کو جواز بھی پیش کرتے رہے کہ جی قبولیت ہے تو مقبولیت نہیں ہے، تو مقبولیت ہے تو قبولیت نہیں ہے. تو بھائی ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ ایک نظام کے لیے لیجٹیمیٹ ہونا بڑا ایشو ہوتا ہے، اس کی لیجٹیمیسی کے اوپر بڑے مسائل ہوتے ہیں. عوام کے اندر اگر اس کو سپورٹ حاصل نہ ہو تو عالمی سطح پہ بھی اس کا اثر پڑتا ہے، ملکی مارکیٹ کے اوپر بھی اس کا اثر پڑتا ہے. اور باقی یہ کتنے تجربہ کار اور کتنے ذہین ہیں، وہ ملکی معیشت آپ کو بتا رہی ہے، کتنی یہاں پہ سرمایہ کاری آئی، شرح ہماری ترقی کتنی زیادہ ہے، سب کچھ ہمارے سامنے ہے. تو وڑائچ صاحب نے کافی ساری چیزوں کا اس میں ذکر کیا. اگر ایک چیز تھوڑی سی جو مجھے کمی لگی کہ ان لوگوں کا کیا مینڈیٹ حقیقی ہے، کیا اس کے اوپر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان نہیں ہے. ہو سکتا ہے مینڈیٹ حقیقی ہو، لیکن ٹریبیونلز پہ معاملہ رکا ہوا ہے. فارم 45-47 کی بحث ہے. جب تک ملک میں سیاسی استحکام نہیں آئے گا، جب تک آدھا تیتر آدھا بٹیر وہ نظام جس کو خواجہ صاحب ہائیبرڈ کہتے ہیں، قمر زمان قاہرہ کہتے ہیں کہ جی مجھے تو اس کی نوعیت نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ ہائیبرڈ ہے یا یہ آئینی ہے یا یہ غیر آئینی ہے، اور اس کا جواز دانشور پیش کرتے رہے. جب تک یہ سارے معاملات اسی طرح چلیں گے تب تک معاملہ کلیئر نہیں ہوگا. معاملہ تبھی کلیئر ہوگا جب آپ کا نظام کلیئر ہوگا. جس نظام کے تحت آپ ملک کو چلانے کا دعویٰ کر رہے ہیں اسی کے تحت ملک کو چلائیں گے تو چیزیں آگے بڑھیں گی. ادروائز آپ کو ایک کنفیوژن نظر آئے گی. آپ نے اگر ایک چائنا کا سسٹم لانا ہے تو آپ چائنا کا سسٹم لیں، آپ نے ایک مشرق وسطیٰ کا سسٹم لانا ہے تو آپ مشرق وسطیٰ کا لیں، آپ نے اگر امریکن ڈیموکریسی لے کے آنی ہے تو آپ امریکن ڈیموکریسی کو لے کے چلیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ تھوڑا سا سعودی عرب ماڈل ہو، تھوڑا سا انڈیا ماڈل ہو، تھوڑا سا چائنا ماڈل ہو، تھوڑا سا یو کے ماڈل ہو، وہ آخر میں آ کے بالکل ہی ماڈل بن جاتا ہے. پھر وہ ٹھیک ہے، وہ نمونہ ہی بن جاتا ہے. ایسے معاملات نہیں چل سکتے. تبھی چیزیں آگے بڑھتی ہیں جب معاملات کی کلیئرٹی ہو. فیصلہ تو تب ہوگا نا کہ جب جو فیصلہ کرنے والے ہیں ان کو فیصلے کا اختیار آئین اور قانون کے مطابق ملا ہوا ہے. تو یہ بھی ایک کوشچن ہے نا اس حکومت کے اوپر. تو یہ وہ چیز ہے جس کو بہت سارے دانشور آئی ڈونٹ نو شاید غلطی سے یا جان کے نظر انداز کر دیتے ہیں کہ اس حکومت کی لیجٹیمیسی کے اوپر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، اور عوامی جو سپورٹ ہے ان کی اس پہ بہت بڑی سوالیہ نشان ہے. اور جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ پھر جس طرح یہ نظام چلانے کی بات کرتے ہیں، کیا یہ اس نظام کو فلی اون کرتے ہیں؟ کچھ چیزوں کو تو یہ گول مول کر جاتے ہیں، اون ہی نہیں کرتے، نزلہ کسی اور کے اوپر گرانے کی کوشش کرتے ہیں، جو پہلے میں نے ساری تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کی. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.